अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाजरीन, एक नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में आपका भाई हाजिर है। कल हमने सबक पढ़ा था सूरतुल बय्यिना, आयत नंबर 4 से लेकर आयत नंबर 8 तक। आज हम सबक पढ़ेंगे सूरतुल क़द्र। आप सब भाइयों से गुजारिश है कि आप भी दरूद इब्राहिमी की तिलावत कर लें। दरूद इब्राहिमी की तिलावत के बाद हम अपने अगले सबक का आगाज़ करेंगे। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद वअला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम वअला आलि इब्राहीम वअला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन वअला आलि मुहम्मद वअला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम वअला आलि इब्राहीम वअला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। आइए हम अपने सबक का आगाज करते हैं। सूरतुल क़द्र मक्किय्यह। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। हमज़ा नून ज़ेर इन, नून अलिफ मद ज़बर ना, इन्ना। हमज़ा नून ज़बर अन, इन्ना। लाम ज़बर ज़ल, इन्ना अंज़ल। नून खड़ी ज़बर ना, अंज़लना। हा पेश हू, अंज़लनाहु। या ज़ेर फी, अंज़लनाहु फी। लाम या ज़बर लै, लाम ज़बर ला, लैला। ता लाम ज़ेर तिल, लैलतिल। क़ाफ़ दाल ज़बर क़द, लैलतिल क़द्र। रा ज़ेर री, लैलतिल क़द्रि। इन्ना अंज़लनाहु फी लैलतिल क़द्र। वाव ज़बर वा, मीम अलिफ मद ज़बर मा, वमा। हमज़ा दाल ज़बर अद, वमा अद। रा खड़ी ज़बर रा, वमा अदरा। काफ ज़बर का, वमा अदराका। मीम अलिफ ज़बर मा, वमा अदराका मा। लाम या ज़बर लै, लाम ज़बर ला, लैला। ता लाम पेश तुल, लैलतुल। क़ाफ़ दाल ज़बर क़द, लैलतुल क़द्र। रा ज़ेर री, लैलतुल क़द्रि। वमा अदराका मा लैलतुल क़द्र। लाम या ज़बर लै, लाम ज़बर ला, लैला। ता लाम पेश तुल, लैलतुल। क़ाफ़ दाल ज़बर क़द, लैलतुल क़द्र। रा ज़ेर री, लैलतुल क़द्रि। ख़ा या ज़बर ख़ै, रा मीम दो पेश रुम, मीम नून ज़ेर बिन, खैरुम मिन। लैलतुल क़द्रि खैरुम मिन। हमज़ा लाम ज़बर अल, फ़ा ज़ेर फ़ी, अल्फ़ी। शीन हा ज़बर शह, रा दो ज़ेर शहरिन, अल्फ़ी शहर।
ليلة القدر خير من ألف شهر. تا زبر تا، نون زا زبر نزا زبر زا، تنزا لام لام پیش نون، تنزل میم زبر ما، تنزل الماء لام كلمة زبر لا، تنزل الملاء همزة زير إي، تنزل الملائكة تاب زبر كا، تنزل الملائكة تابشتو، تنزل الملائكة. واو را زبر ور را واو بيش رو، والروح حا بيش حو، والروح والروح فيا زير في، والروح في ها ألف زبر ها، والروح فيها ما زير بي همزة ذال زير إذ بإذ نون زير بي بإذني، رابا زبر ربا زير بي ربي بإذن ربي، آمين زيرهم بإذن ربهم. تنزل الملائكة والروح فيها، والروح فيها بإذن ربهم. ميم نون زير من، كاف لام بيش كل لام زير لي، من كل همزة ميم زبر أم، من كل أم رادو زير من كل أمر سين زبر سا، لام كري زبر لا، سلا ميم دو بيشمل سلام، من كل أمر سلام. هذه يا زبر يا، هي حتى زبر حتى كري زبر تا، هي حتى ميم طار زبر مطا لام زبر لا، مطلع عين لام زير عين، مطلع فاجيم زبر فجر، مطلع الفجر را زير لي، مطلع الفجر مطلع الفجر، هي حتى مطلع الفجر. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام، هي حتى مطلع الفجر.